बाबा वोइल गांव को लोग डॉवरी फ्री विलेज से जानते हैं, क्योंकि इसकी वजह यह है, जम्मू कश्मीर का वाहिद गांव है ये, जिसमें लोग सादगी से शादियां करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि डॉवरी को यहां पे रोक दिया गया डॉवरी है। अलाक में बनो बिल्कुल में दहे असली गोरे खात्मी मैं समझे लुक बे बुलो में मीटिंग आख तम साथन तक मैं इस गांव में सरबरा थी बाबा वोइल गांव को लोग डॉवरी फ्री विलेज से जानते हैं, क्योंकि इसकी वजह यह है कि इस गांव में शादियां बहुत ही सादगी से की जाती है। ये जम्मू कश्मीर का वाहिद वो गांव है जहां पे शादियां सादगी से की जाती है, और साथ ही साथ इस गांव में शादियों में डॉवरी को रोक दिया गया है। अम ब्रोट पकने कहा इजाजत अगर सह कर इंसान सर तर वाल सोज सख्त पुराने लोगों की मेहरबानी है जिन्होंने इस इलाके को डावरी फ्री बना दिया है। उन्होंने इस पर मेहनत की है, उन्होंने लगन से इस पर काम किया। आइए आज इस गांव की पूरी कहानी आप तक हम पहुंचाएंगे कि कैसे इस गांव में डॉवरी सिस्टम को खत्म कर दिया गया है। इसमें शरीफ मोन हाजी गुलाम नबी शाह सईद इशाह सईद मर लिखा शाह बोल जस गई मे वाल पन सी जूठ प्रेसिडेंट पे सुल अहमद शाह गो तो पोह तम जो सरबरा लुकन हूँ बह खदमत गार बहुस ना सरबरा ना कह बादशाह इन ना मगर सरबरा कर पे कुछ शीतस मे कोर्मुत ये डावरी अलाक में बनो ये कोर मे दहे असली गोरे खात्मी मे समझे लुक बे बुलो मे मीटिंग आख तम साथन तथ मे गाम सरबरा त बाकी मोजीन तथा मोजद लक जवान ते तथ मो इस पठन करो ये दहेज वहेज सोन रफ वगैरह हो ये लशवा तु थान यह महर यह गा बे कम से कम ये उम्मत मे आम यह अल्लाह ताला सी मेहरबानी यह उम्मत मुहम्मदी कारनाम तम लुकन कह बहुत वन ब्रोट कनी मगर कम से कम तो फरवान मुबारकस पे पक गोड़ सवाल महर इस ये जनान से मोनू इम जोड़ ग निका कर गजी रही मे गुज ग हलाल हराम ग योतान न मर्द जनान महर अदा कर तमिस पे हलाल तोतान कह यम सा महर अदा कर तमिस पे हलाल सह गो निका दुरुस इसलिए क्या थो तमी तरीक़ हजूर पको फरमो सलम तथ तरीकस पे पको महर थो तमी तरीक बे दहेज वहेज यह हमो तो न दमो मतलब दिखावा खात कर शरीती खानदर कर इनशा लुको मोन अत पे गई लुक रज पम सा त्रे हथ रुपये महर थी तम सा बस गया सैतजी वरी गई मैं ये कंट्रोल कर बहुत जवान लक बचे पंदा शुरा वह लुको कौर अत पे अमल तो मुख्य ठीक वन वन कर तम सा त्रे हथ रुपये महर थम रजल वक्त उस तुत पत् सास रुपये महर वहर ग महर गुस्त ज्यादा पहन खैर बहरहाल पका पका खाला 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 तो वापन मे वहन सासन पे टोटल महर वनकन तो यह महर यह अदा कर तृह सास रुपये अमिस गोबर मलिस दिन कौर मलिस कुल ताकि अमिस कौर हंद खा अन पलो क्यूटल ये ना कि आज दहन सासन सूट
اگر آز اَنو دہ ساس کم چھا یِوان پتہٕ تھٲے مےٚ 30,000 رۄپیہِ أمِس کورِ مٲلۍ أمِس گوبرٕ مٲلِس دِنۍ کورِ مٲلِس کُن تہٕ سُہ اَنہِ تِم پَلو وَلو تٔمِس خٲطرٕ کینٛہہ بیٚیہِ اَنٮ۪س دی سی کانٛہہ چیٖز ویٖز پَتہٕ چھِ بَنومُت پَتہٕ کاکَد سۄ پٔتمہِ ؤری بیٚیہِ اَتھ منٛز تَتھ منٛز ژوٚٹ مےٚ واریاہ أسۍ ٲسۍ پِرٛژھان 30 نَفرَن دعوت کَران مہرازَس سۭتۍ 10 30 یۄس یہِ نوجوان گٔے تَتھ پٮ۪ٹھ دوٚپُکھ ہے یہِ چھِ گژھان ظُلمٕے کیٛازِ وقت چھُ وٕنکٮ۪نَس اَمہِ برونٛٹھ پَکہِ نہٕ کانٛہہ نہ سُہ کٲنٛسہِ اِجازت اگر سُہ کَرِ تٔمِس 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 اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ تٔمِس گَرٕ وٲلۍ سٕنٛز روزِ سخت لَتھ چھُ اَسہِ تھوٚومُت تَتھ پٮ۪ٹھ تٔمِس سۭتۍ کَرو أسۍ مُنقطع سٲلِم ہاں یُس گَرِ نٮ۪بَر نیرِ مطلب مےٚ چھُ بٔچی تٔمِس سۄ اوس تقدیٖر نٮ۪برٕ مِثال یا میٲنِس بَچَس اوس لٔڑکَس تقدیٖر نٮ۪بَر تَتھ چھِنہٕ اَسہِ پابنٛدی تھٲومٕژ کینٛہہ اَلبتہ یُس أسۍ کوٗر نٮ۪بَر دِوان چھِنہٕ تٔمِس چھِ أسۍ وَنان تٔمِس بوٚبرٕ مٲلِس أسۍ چھِس دَپان أسۍ چھِ پَکان یَتھ رٮ۪واجَس پٮ۪ٹھ اگر ژٕ اَتھ پٮ۪ٹھ پَکَکھ ژٕ نوٗر اللہ نوٗر اگر ژٕ اَتھ پٮ۪ٹھ پَکَکھ ژےٚ چھے نہٕ پابنٛدی تٔمِس چھَنہٕ پابنٛدی آپنے دیکھ لیا ہوگا ہم نے آپ کو آج بابا وائل گاؤں کی کہانی سے روبرو کرایا اور یہاں کے لوگوں سے بھی بات کی ان کا یہی کہنا ہے کہ 30 سالوں سے ہم یہاں پہ شادی بیاہ جو ہے سادگی سے کر رہے ہیں اور ہماری لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ ہر کسی علاقے میں اور ہر کسی گاؤں میں ایسی شادیاں کیا جائے اور ڈاوری کو روک دیا جائے تاکہ غریب گھرانے کے جو بیٹیاں ہیں ان کو بھی وقت پہ شادی ہو جانی چاہیے فی الحال کے لیے اتنا ہی آگے بھی ایسے رپورٹس پانے کے لیے بنے رہے کشمیر کنوینر لائیو پیج کے ساتھ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت میرے کیمرہ پرسن مجید ملی کے ساتھ میں بسوا یوسف کشمیر بابا وائل سے